अस्सलाम वालेकुम। नावलिक्स ऑफिशियल में खुश आमदीद। आज हम पत्थरों की पलकों पर नावल जो कि तहरीर किया है नाज़िया कंवल नाज़ी ने, इसका पार्ट 8 लेकर हाजिर हुए हैं। तो चलो स्टार्ट करते हैं बगैर किसी देर के। चलो ये फ़र्ज़ करते हैं कि तुम मशरिक़ मैं मग़रिब हूँ। चलो ये मान लेते हैं, बड़ा लंबा सफ़र है ये, मगर ये भी हकीकत है तुम्हारी ज़ात का सूरज बहुत सा रास्ता चल कर मेरी हस्ती में डूबेगा। शाम के धुंधलके गहरे हो रहे थे। वह मलूल सा गाड़ी की बोनट से टेक लगाए बैठा रो रहा था जब किसी ने आहिस्ता से अपना हाथ इसके मजबूत छाने पर धर दिया। शाज़र लहजे में बेहद अपनायत थी, ताहम इसने पलट कर नहीं देखा। कम ऑन यार, कितने दिन हो गए तुझे घुट घुट कर जीते हुए। अब ऐसा कब तक चलेगा? तुम्हारे यूं आंसू बहाने से वो लड़की होश में तो नहीं आ जाएगी? इसका अजीज जान दोस्त आबाद इससे कुछ कह रहा था, मगर वो सुन सा बैठा था। चलो उठो, उठकर शावर लो, शेव बनाओ, सर्दी बढ़ रही है। मगर तुम्हें कोई एहसास नहीं। इस बार इसने शाहज़र को ज़बरदस्ती उठाने की कोशिश की थी, मगर वो टस से मस ना हुआ। शाहज़र उठो यार प्लीज़। इसे गुस्सा आया था। तभी वो आंसू पीते हुए बोला, आबाद अगर इसे होश ना आया तो मैं अपने आप को कभी माफ़ नहीं कर पाऊंगा। अल्लाह करीम है, क्या तुम अल्लाह की रहमत से मायूस हो सकते हो? नहीं, मैं अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं हूँ, मगर क्या? हौसला रखो यार, इंशाल्लाह सब बेहतर होगा। हौसला नहीं है अब मुझ में। मेरा ज़मीर मुझे माफ़ नहीं कर पा रहा आबाद। मैंने जुल्म के साथ साथ गुनाह भी किया है, वो गुनाह जिसकी माफ़ी नहीं है। हौसला कैसे करूँ मैं? कहने के साथ ही वो फिर बेबसी से रो पड़ा था। आबाद ने इसके मजबूत कंधों के गिर्द हाथ फैला इसे खुद से लगा लिया। तुम्हें अपने गुनाह और जुल्म का एहसास हो गया है, यही तुम्हारी नेक होने की दलील है, वगरना क्या नहीं हो रहा है इस दुनिया में? सुबह शाम ज़मीर बिकते हैं, कौन तौबा करता है? चलो हॉस्पिटल चलते हैं। बेशक अल्लाह की रहमत का दायरा तुम्हारे गुनाह से ज़्यादा वसी है, और तुम जानते हो ना इसकी रहमत से मायूस होना कितना बड़ा गुनाह है। वो इसकी ज़बानी तमाम अहवाल मुख्तसरन सुन चुका था। तभी हौसला देते हुए बोला तो शाहज़र ने आहिस्ता से इस बात में सर हिलाते हुए अपने आंसू पोंछ लिए। हाँ तुम ठीक कह रहे हो, बेशक वो मेहरबान है, मुझे रोने की बजाय इससे दुआ करनी चाहिए। आबाद की कोशिश बेकार नहीं गई थी। वो गाड़ी के बोनट से उठकर अंदर गाड़ी में फ्रंट सीट पर आ बैठा। गुड, ये हुई ना बात मर्दों वाली। वैसे एक सवाल पूछूं, सच सच बताओगे? ड्राइविंग सीट खुद संभाल कर गाड़ी स्टार्ट करते हुए आबाद ने अचानक सवाल किया। जवाब में शाहज़र ने पलट कर इसके तरफ देखे बगैर धीरे से इस बात में सर हिलाया। तो मेरा मतलब है कहीं तुम अनुषा से मोहब्बत करने लगे हो? नहीं तो फिर अगर इसे कभी होश ना आया तो क्या तुम सारी ज़िंदगी यूं ही घुलते रहोगे? वो इसका हमदर्द था, तभी फिक्र कर रहा था। शाहज़र ने अपना रुख आहिस्ता से खिड़की की जानिब फेर लिया। मैं इसकी तलब के सहारे ज़िंदगी को नहीं घसीट रहा बात, ना ही मेरे दिल में इसकी मोहब्बत का कोई दीप रोशन है। मैंने तुम्हें बताया ना, इसे मैंने कभी पसंदीदगी की निगाह से नहीं देखा। तो फिर तुम्हारी आंखों में इसे खो देने का डर क्यों मचल रहा है? क्यों इसके लिए इतनी डिस्टर्ब हो रहे हो? पता नहीं यार, शायद ये मेरा एहसास जुर्म है जो मुझे किसी पल चैन नहीं लेने दे रहा। मगर तुम देखना बात, जिस रोज़ इसे होश आ गया और वो मुझे माफ़ करके नॉर्मल लोगों की तरह ज़िंदगी को जीना शुरू हो गई, इस रोज़ मैं दर्द के इस हिसाब से निकल आऊँगा जो अब हम वक्त मेरी आंखों में मचलता हुआ नजर आता है। कहने के साथ ही इसने पलके मोड़ कर सर कुर्सी की पुष्टगाह से टिका दिया। आबाद ने आहिस्ता से इस बात में सर हिलाकर अपनी मुकम्मल तवज्जो ड्राइंग पर मरकूज़ कर दी। हेलो अरसलान, मैं इमामा बोल रही हूँ। एसपी शुजा हसन के घर का नंबर है ये। मेरे सेल में कोई प्रॉब्लम हो गई है, ठीक से काम नहीं कर रहा। बार बार कॉल करने के बाद जैसे ही दूसरी तरफ से अरसलान ने कॉल पिक करके हेलो कहा, वो पुरजोश अंदाज में बोली। दूसरी तरफ नींद से बेदार होने के बायस इसके लहजे में खफगी थी। तो ये कि मैं अपनी मोहब्बत के इम्तिहान में कामयाब होने वाली हूँ। आज वो एसपी का बच्चा मुल्क से बाहर गया है, परसों कहीं वापस आएगा। घर की सारी चाबियाँ यहीं हैं। कल मैं तुम तक वो फाइल पहुँचा दूँगी जिसकी वजह से तुमने इतने दिनों से मुझे जुदाई का अजाब दिया हुआ है। वाकई? अरसलान की नींद भग से उड़ी थी। हाँ, अब तुम मानते हो ना कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ? वो उतराई। हाँ जानी,
مان گیا ہوں، مجھے خود کہاں کچھ اچھا لگ رہا ہے تمہارے بغیر، سارا گھر سونا سونا لگ رہا ہے۔ امی کتنی بار تمہارا پوچھ چکی ہیں، آج آؤ نا ملنے۔ صرف ایک لمحے میں وہ پھر پہلے جیسا ہو گیا تھا۔ امامہ کا دل خوشی سے بھر گیا۔ شکریہ، میں آج ہی گھر آ رہی ہوں۔ خوشی اس سے سنبھالی نہیں جا رہی تھی۔ ارسلان نے فوراً الوداعیہ کلمات پیار سے کہہ کر لائن کاٹ دی۔ آج کل وہ زیادہ دیر اپنا نمبر مصروف نہیں رکھ سکتا تھا، کیونکہ اس کی نئی محبوبہ اسے بار بار چیک کرتی رہتی تھی اور پھر اسے قسم اٹھا کر اپنی صفائی پیش کرنی پڑتی تھی۔ پہلے ہی بہت گناہ سرزد ہو گئے تھے، لہٰذا وہ احتیاط کر رہا تھا۔ ریسیور کریڈل پر ڈال کر وہ پلٹی ہی تھی کہ شجاع کی صدا نے چونکا ڈالا۔ مس امامہ! وہ اپنے کمرے کی دہلیز پر کھڑا تھا۔ امامہ کو لگا بس اس کی زندگی میں عافیت کی گھڑیاں ختم ہو گئیں۔ کس سے بات ہو رہی ہے؟ چہرے پر مکمل سنجیدگی طاری کیے شجاع اس سے پوچھ رہا تھا اور وہ نگاہیں جھکائے کھڑی اندر سے برف ہو رہی تھی۔ کزن سے۔ اوکے، میں ایک ضروری فائل بھول گیا تھا، وہی لینے آیا ہوں۔ ابا جی ابھی سو رہے ہیں؟ اٹھ جائیں تو بتا دیجیے گا، میں 1-2 روز کے لیے ملک سے باہر جا رہا ہوں۔ واٹ؟ وہ صرف چونکی نہیں تھی بلکہ بے حد حیران بھی تھی۔ شجاع نے پلٹے پلٹے رک کر اسے دیکھا۔ واٹ؟ کیا آپ ٹھیک تو ہیں؟ جی میں ٹھیک ہوں۔ وہ اصل میں ڈر گئی تھی کہ کہیں آپ کا نمبر استعمال کرنے پر مجھے ڈانٹ نہ دیں۔ آپ نے کچھ کہا ہی نہیں؟ لمحوں میں خود کو سنبھالا تھا اس نے۔ شجاع اس کی پیشانی پر چمکتے پسینے کے قطرے دیکھ کر مبہم سا مسکرایا۔ وہ اتنا جلاد نہیں تھا جتنا آپ نے سمجھ لیا ہے۔ ویسے میں ابھی لانچ میں انٹر ہوا تھا، اگر آپ نے اپنے کزن سے دل کی کوئی بات کہہ بھی لی ہے تو میں بے فکر رہیں، میں نے کچھ نہیں سنا۔ وہ بہت کم مسکراتا تھا، مگر جب مسکراتا تو سامنے والے کو اپنے حصار میں جکڑ لیتا تھا۔ امامہ ہونٹوں کی طرح سر اٹھائے اسے دیکھ رہی تھی، جبکہ وہ خوشگوار موڈ کے ساتھ دہلیز سے ہی پھر پلٹ گیا تھا۔ شکر، جان بچی سو لاکھوں پائے، خدا نے ایک مرتبہ پھر مجھے بچا لیا۔ بال تیرا لاکھ شکر ہے میرے پاک اللہ۔ اس کے جاتے ہی گہری سانس بھر کر وہ صوفے پر ڈھیر ہو گئی تھی۔ گوری نے اپنے منہ پر بھاری ہاتھ جمنے کے بعد کافی احتجاج کیا تھا۔ اس کے کلائی میں پڑی چوڑیوں کی کھنک اور گھٹی گھٹی آواز پر زوار نے کروٹ بدلی اور پھر جو منظر دیکھا اس نے اسے ٹھٹکا دیا۔ اس کے زخم ابھی مکمل طور پر ٹھیک نہیں ہوئے تھے، مگر اس کے باوجود وہ کسی باز کی طرح لپک کر گوری کی مدد کے لیے اس کی طرف بڑھا تھا۔ شاہد حسین طاقت میں اسے دگنا تھا، مگر اس نے اپنے زخموں کی پرواہ کیے بغیر اسے قابو کر لیا۔ بی اماں کی آنکھ بھی کھٹکے سے کھل گئی تھی، تاہم اس سے پہلے کہ سارا گاؤں جاگ کر وہاں جمع ہو جاتا، شاہد حسین نے ہوشیاری دکھائی اور زوار کی گرفت سے خود کو چھڑواتے ہوئے فوراً دیوار پھلانگ کر فرار ہو گیا۔ اس کا مقصد فیل ہو گیا تھا۔ گوری کی سانس نہیں نکل رہی تھی۔ خود زوار بھی 10 منٹ تک کی جنگ سے کافی تھک گیا تھا۔ گوری کیا ہوا پتر؟ بات ابھی تک بھی اماں کی سمجھ میں نہیں آئی تھی، تبھی گوری حقارت سے ایک سائڈ پر تھوکتے ہوئے بولی، وہ کتا آیا تھا مجھے اٹھانے، اس روز دھمکی دے کر گیا تھا نا؟ کیا؟ بھی اماں کا دل دھک سے رہ گیا تھا، تبھی زوار بولا، آپ پریشان نہ ہوں اماں، میں کل اپنے شہر جا رہا ہوں، آپ اور گوری میرے ساتھ شہر چلیں، پھر وہیں میں اپنے دوست سے بات کر کے اس ذلیل انسان کا بندوبست کرواؤں گا۔ وہ ایسے نہیں سمجھے گا، اس لیے ہو سکتا ہے دوبارہ بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کرے، ہمیں اس کی طرف سے مزید غفلت نہیں برتنی چاہیے۔ زوار کے کہنے پر گوری نے چونک کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ وہ شخص اس کے خوابوں کا شہزادہ نہیں تھا، مگر مسیحا بن کر اس کی زندگی میں داخل ضرور ہو گیا تھا۔ یونیورسٹی میں ان دنوں اسٹرائیک چل رہی تھی، لہٰذا وہ اور مہران دونوں ہی یونیورسٹی نہیں جا رہے تھے۔ اس روز موسم بہت اچھا تھا۔ مہران اسے اپنے ساتھ لیے لانگ ڈرائیو پر لے جانے کے لیے خود اس کے گھر آیا۔ وہ کچن میں مصروف تھی، مگر مہران کی خواہش پر سارے کام چھوڑ کر کنیز بیگم سے اجازت لیتے ہوئے وہ اس کے ساتھ گھر سے باہر نکل آئی۔ اس روز گرے کرتا شلوار میں وہ بہت پیارا لگ رہا تھا۔ قریباً آدھ پونا گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد مہران نے گاڑی لاک کر دی اور دونوں ہلکی پھلکی پوار میں پیدل ہی سڑکیں ناپنے لگے۔ انزلہ، مجھے تم سے کچھ کہنا تھا، اس کے قدم سے قدم ملا کر چلتے ہوئے مہران شاہ نے اچانک کہا تھا۔ جب وہ مسکراتے ہوئے بولی، تو کہو بھئی، یہاں چپ رہنے کا آرڈر کس نے دیا ہے؟ میں گاؤں جا رہا ہوں انجو، امی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، امتحانات سے قبل آ جاؤں گا، ساتھ میں امی کو بھی لاؤں گا۔ کیوں؟ امی کو کیوں لاؤ گے؟ اس کا دل دھڑکا تھا جب وہ مسکراتے ہوئے بولا، کسی سے ملوانا ہے۔ کس سے؟ ہے ایک لڑکی نٹ کھٹ سی، اب اسے اپنی زندگی میں شامل کرنا ضروری ہو گیا ہے۔
اس کی روشن آنکھیں مسکرائی تھی۔ انزلہ نے گھبرا کر پلکیں جھکا لی، دل کی تیز رفتاری مزید بڑھ گئی۔ وہ دن دونوں نے خوشی خوشی ایک دوسرے کی ہمراہی میں ہی بسر کیا تھا۔ رات میں مہران کو ٹرین کے ذریعے گاؤں روانہ ہو جانا تھا، لہٰذا وہ دیر تک جاگتی رہی۔ جانے کیوں اس کے جانے پر اس وقت دل پہلی بار مختلف وہموں کا شکار ہو رہا تھا۔ اس کی مما کی بیماری کا مسئلہ نہ ہوتا تو شاید وہ اسے جانے ہی نہ دیتی، مگر اس کے ہزار وہموں کے باوجود وہ رخصت ہو گیا تھا، اور بس یہی مہران شاہ سے اس کی آخری ملاقات تھی۔ وہ وعدے کے مطابق دوبارہ شہر لوٹ کر نہیں آیا تھا، نہ ہی وہ خود یونیورسٹی گئی تھی۔ اس وقت اس کے ذہن میں یہی تھا کہ مہران نے ضرور اسے بے وفائی کی ہے۔ اس کی بیمار ماں نے اپنی خواہش پر زبردستی اس کا نکاح کسی دیہاتی لڑکی سے کروا دیا ہوگا، اور وہ فرما برداری کی اعلیٰ ترین مثال قائم کرتا شادی کروا کر اب اس کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں پا رہا ہوگا۔ یہی کچھ سوچ سوچ کر اس نے خود کو تباہ کر لیا تھا جب کنیز بیگم نے زبردستی اسے ہائر اسٹڈی کے لیے بھائی کے پاس انگلینڈ بھجوا دیا، اور اب جب کہ سر تپا بدل کر وہ واپس آئی تھی تو زندگی نے ایک مرتبہ پھر اسے آگ کے دریا میں دھکیل دیا تھا۔ وہ بری طرح رو رہی تھی۔ تمہیں مرنا ہوگا سانول شاہ، کتے کی موت مرنا ہوگا تمہیں۔ غصے کی آگ ایک مرتبہ پھر شدید ہوئی تھی۔ اس وقت اس کا بس نہیں چلتا تھا کہ وہ سانول شاہ کی بوٹیاں کر کے چیل کووں کو کھلا دے۔ بی اماں اپنے بھتیجے اور بھتیجی کے ساتھ گاؤں سے جا رہی تھی۔ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی، لہٰذا دادی ماں نے اسے نہیں بتایا۔ وہ آج کل خود بھی سنجیدگی سے شہر جانے کا سوچ رہی تھی۔ دل کی حالت یہ کسی طرح سنبھلتی ہی نہیں، خواب در خواب تعبیر نکلتی ہی نہیں۔ زست ہے شمع کی مانند ہوا کے زد پر، بس سلگتی ہے، کسی حال میں جلتی ہی نہیں۔ کشتیاں ڈوب رہی ہیں تو یہ اس کی مرضی، یہ ہوا ہے کہ میری راہ پر چلتی ہی نہیں۔ زست بکھری ہوئی رہتی ہے میرے جذبوں میں، جانے کیا بات ہے احساس میں ڈلتی ہی نہیں۔ ہر گزرے ہوئے لمحات میں گم رہتے ہیں، زندگی ہے کہ کبھی راہ بدلتی ہی نہیں۔ وہ تھکا ماندہ سا گھر واپس لوٹا تو جب اپنے سامنے مہدیہ کو بیٹھے دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ تم یہاں؟ آف کورس، کیا میں یہاں نہیں آ سکتی؟ کیوں نہیں آ سکتی؟ تمہارا اپنا گھر ہے۔ وہ شرمندہ ہوا تھا۔ مہدیہ مسحور کن انداز میں مسکرا دی۔ انوشا سے مل کر آ رہے ہو نا؟ کیسی ہے وہ؟ وہ ابھی سکون سے بیٹھا بھی نہیں تھا کہ اس کے سوال نے پھر حیرت زدہ کر ڈالا۔ تمہیں کیسے پتا؟ انوشا کا سب پتا ہے مجھے، زوار کا بھی پتا ہے کہ وہ کہاں ہے۔ کہاں ہے؟ وہ پھر چونکا تھا جب وہ بولی۔ پہلے تم بتاؤ، تم نے انوشا کی کہانی مجھ سے کیوں چھپائی؟ گھر میں اتنا فساد کھڑا ہوا، ابو کی جان بھی چلی گئی، اس دکھ میں پھر بھی تم نے کسی کو کانوں کان بھنک تک نہیں پڑنے دی۔ اس کے سوال میں اصرار تھا۔ شاہزر نے اپنا سر بے حد تک کے انداز میں صوفے کے پشت گاہ سے ٹکا لیا۔ یہ بہت لمبی کہانی ہے مہدیہ، اگر کسی کو سنا دیتا تو شاید سب مجھ سے منہ پھیر لیتے۔ بہت ظلم کیے ہیں میں نے اس لڑکی پر، بہت برا کیا ہے اس کے ساتھ میں نے۔ وہ شروع ہوا تو پھر مہدیہ، آئندہ مہدیہ کا نام بریرہ لکھا جائے گا، یہی اس کا اصل نام ہے۔ مہدیہ کو ساری کہانی سنا کر ہی دم لیا۔ اب وہ سب کچھ جان کر سن بیٹھی تھی۔ شاہزر، اگر وہ جان سے چلی گئی تو کیا تم خود کو معاف کر سکو گے؟ نہیں، بس اسی بات کا ملال ہے مجھے۔ اس کے لہجے میں پھر شائستگی اتر آئی تھی۔ ابھی بھی اپنی حیوانیت کی بات تو وہ چھپا ہی گیا تھا۔ بریرہ اٹھ کر اس کے پاس چلی آئی۔ تم ٹینشن مت لو، اللہ سب بہتر کرے گا۔ شافیہ بہت شرمندہ ہے تم سے، پلیز اسے معاف کر دو شاہزر۔ اس کا نام مت لو میرے سامنے پلیز۔ وہ چڑھا تھا۔ بریرہ چپ رہ گئی۔ یہاں کس کے ساتھ آئی ہو؟ اطہر کے ساتھ آئی۔ اسے یہاں کوئی ضروری کام تھا، میں نے ضد کی تو مجھے بھی ساتھ لے آیا۔ ایک دو روز میں امی بھی آ رہی ہیں۔ اوکے، میں بہت تھکا ہوا ہوں، تھوڑا ریسٹ کروں گا، تم ٹی وی دیکھ لو۔ کہنے کے ساتھ ہی وہ اٹھ کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ بریرہ اس کا منہ دیکھتی رہ گئی۔ اسے جاننے سے کوئی دلچسپی نہیں تھی کہ اسے انوشا کے بارے میں کیسے پتہ چلا، نہ ہی وہ اسے بتا سکی کہ اسے آباد کے توسط سے تمام کہانی کا پتہ چلا۔ شاید واقعی اس وقت وہ بہت ڈسٹرب تھا۔ بریرہ کی انگلیاں اب شافیہ کا موبائل نمبر پریس کر رہی تھی تاکہ اسے شاہزر کے رد عمل کے متعلق آگاہ کر سکے۔ ادریس شاہ کو جیسے ہی شاہد حسین کی حرکت کا پتہ چلا وہ بے حد مشتعل ہو گیا۔ زوار نے اسے سمجھانے کی کوشش کی تھی مگر وہ سمجھ نہیں رہا تھا۔ گوری کہیں نہیں جائے گی، ابھی بھائی مارا نہیں ہے اس کا، تم دیکھنا زوار، میں اسے کمینے کو مار کر کنویں میں نہ پھینک دوں تو ادریس نام نہیں میرا۔ وہ خالص دیہاتی تھا۔ زوار نے اسے سمجھانے کی کوشش ترک کر دی۔ ویسے بھی اسے ان لوگوں کے آپس کے مسائل میں پڑنے کی کوئی خواہش نہیں تھی، وہ تو صرف انسانیت کے ناطے اس کی مدد کرنا چاہتا تھا۔ اب اس کے زخم بھی
काफ़ी मंदबल हो गए थे, लिहाजा भी अम्मा से माजरत करके वो इन सब के खलूस का शुक्रिया अदा करता अपने घर के लिए रवाना हो गया था। रास्ते में इदरीस इसे गांव के लोगों और पुराने वाक़यात के मुतालिक बहुत कुछ बता रहा था। इसने और गौरी ने इसे घर वालों के लिए बहुत सी खालिश देहाती चीज़ें भी तोहफे में दी थी, जो इदरीस ने ही उठाई थी। भी अम्मा ने वक्त रुखसत बहुत सी दवाओं का तोहफा दिया था इसे। जवार ने दिल में सोच लिया था कि अब जब भी फुर्सत मिलेगी वो एक चक्कर गांव का ज़रूर लगाया करेगा। बेशक वहाँ के लोगों में मोहब्बत का रंग बहुत खालिश था। बस में बैठने से कबल इसने इदरीस को अपना नंबर और अपने घर का एड्रेस भी दे दिया था, ताकि किसी भी मामले में जब भी इसकी ज़रूरत पेश आए तो वो इसे मदद के लिए बुला ले। इदरीस ने इसे वादा किया था कि वो जल्द ही शहर का चक्कर ज़रूर लगाएगा। जवार के गांव में बैठने और जवार की गाड़ी में बैठने और रवाना होने तक वो चेहरे से पसीना पूंछता कच्ची सड़क पर खड़ा इसे निगाहों से ओझल होते देखता रह गया। हजार रंज गवारा तेरी खुशी के लिए, हजार गम तेरी खातिर बुला दिए हमने, जला के तेरी तमन्ना का दिल में एक चिराग, सभी चिराग तमन्ना बुझा दिए हमने। मुँह मुअद्दब सा साइला बेगम के सामने सर निवाड़े बैठा था और वो इससे कह रही थी, शहज़र बेटा, देखो मैं तुम्हारा दुख समझ सकती हूँ। मुझे मालूम है कि नाइला की अचानक नागहानी मौत ने तुम्हें बहुत बड़े दुख और नुकसान से दो चार किया है, मगर बेटा ज़िंदगी बड़े जालिम है। मुझे देखो, जान से प्यारी बहन के बाद अपना महबूब शोहर भी गंवा दिया। मेरे पास क्या बचा जीने के लिए, मगर बच्चों के लिए जीना पड़ता है। तुम्हारे पास अभी बहुत से रिश्ते हैं जीने के लिए, इनकी कदर करो बेटा। शाहज़र तो नहीं जानता था कि इतने दिनों के बाद वो ये सब क्यों कह रही थी। तभी चुप बैठा रहा। बरीरा इनके पास से उठकर किचन में चली गई थी। देखो बेटा, आजमाइश और मुसीबतें तो सब पर आती हैं। अल्लाह अपने प्यारे बंदों से ही इम्तिहान लेता है, इसलिए बंदों को चाहिए कि वो इसकी तरफ से आई आजमाइश में साबित कदम रहें और हर हाल में शुक्र अदा करें। अब मेरी तरफ ही देख लो। मैंने सब्र नहीं किया? नाइला की मौत यूं ही लिखी थी, फिर कैसे टल जाती? आंटी प्लीज़, अगर इन सब बातों का मकसद शाफिया की वकालत है तो मुझे मज़ीद कुछ नहीं सुनना। वो चिढ़ गया था। तभी वो बोली, मैं किसी की वकालत नहीं कर रही। जैसे तुम अजीज़ हो वैसे ही शाफिया भी अजीज़ है। इसने गलती ज़रूर की है, मगर इतनी बड़ी नहीं कि कभी माफ़ी ही ना मिल सके। तुम ना रखो इसे अपने घर में, मेरे पास रह लेगी वो। वैसे भी वहाँ ज़्यादा बेहतर है। मैं इसकी नहीं, तुम्हारी बात कर रही हूँ। तुमसे मेरी क्या बात करना चाहती हैं? मैं तो जी रहा हूँ। सिर्फ जीने से बात नहीं बनती। अरहम माशाल्लाह खुशगवार ज़िंदगी बिता रहा है। इस शाफी की बच्ची ने हमाकत ना की होती तो आज इसके साथ तुम भी खुशगवार ज़िंदगी जी रहे होते। नाइला की बड़ी ख्वाहिश थी बरीरा को अपना बहू बनाने की, मगर मेरी बहन अपना आखिरी अरमान दिल में लिए दुनिया से रुखसत हो गई। मुझसे तुम्हारी तन्हाई देखी नहीं जाती। ज़िंदगी का क्या भरोसा, मेरे बाद कौन बुजुर्ग रहेगा तुम्हारे सर पर। इसलिए मैं चाहती हूँ कि जितनी जल्दी मुमकिन हो सके तुम्हारी और बरीरा की शादी कर दूँ। तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं है ना? नहीं। गहरी सांस भरकर इसने अपना सर सोफे की पुश्त गाह से टिका दिया था। बरीरा बहुत अच्छी लड़की है, मेरे पास इसके सिवा और कोई चॉइस नहीं, मगर फ़िलहाल ज़हनी तौर पर शादी के लिए तैयार नहीं हूँ। हो जाओगे। मैं अब मज़ीद तुम्हें तन्हा नहीं छोड़ सकती। कैसा प्यारा घर था मेरी बहन के होते हुए। तुम्हें जो तैयारी करनी है कर लो। मैं अब मज़ीद झूठ नहीं दे सकती तुम्हें। वो इसी मकसद के लिए आई थी और इसका मकसद पूरा हो गया था। आंटी, मैं शाहज़र ने इतनी जल्दी सब तय करने पर एहतजाज करना चाहा, मगर साइला बेगम ने इसकी बात काट दी। बस अब तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगी। बहुत कर ली तुमने अपनी मर्जी, अब और नहीं। इसे कुछ भी कहने का मौका दिए बगैर वो उठ खड़ी हुई। शाहज़र की समझ में नहीं आ रहा था। वो बरीरा को इसकी बहुत सी अच्छी आदत की वजह से पसंद करता, मगर जाने क्यों इसे किसी भी ताल्लुक़ की कोई खुशी महसूस नहीं हुई थी। वो हर चीज़ से फ़रार चाहता था, मगर जाने ये कैसी बेबसी थी कि वो चाहते हुए भी दिल की मर्जी नहीं कर पा रहा था। ज़हन में सिर्फ और सिर्फ अंधेरा था और इस अंधेरे में इसे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। इमामा सारा घर ढूंढ ढूंढ कर हलकान हो गई थी, मगर इसे वो फाइल नहीं मिली जो अरसलान को मतलूब थी, जिसमें इसके खिलाफ शुजा हसन ने ढेर सारे सबूत इकट्ठे किए हुए थे। सुबह से शाम तक इसकी गैर मौजूदगी में इसने घर और स्टडी रूम का कोना कोना छान मारा था, मगर मतलूबा फाइल को तलाश ना कर सकी। अरसलान फ़ोन पर पल पल से इससे राब्ते में था। गुजरते हर लम्हे के साथ बेबसी के शदीद एहसास में जकड़ी वो अब रूहानसी हो रही थी, जब अचानक से याद आया कि शुजा जब दोबारा रुखसत हो रहा था तो इसके हाथ में वो ब्रीफ केस था जिसमें किसी फाइल का तज़किरा किया था इसने, और तब से ही इसे शुजा हसन पर बेहद गुस्सा आ रहा था। गुड़िया को भूख लगी थी और वो रो रो कर मगर
रो रही थी, मगर मामा ने थप्पड़ मारकर इसे चुप करवा दी। मनहूस मारी, सिवाय रोने के तो दूसरा कोई काम ही नहीं इसे। माँ भी छोड़ गई बला को बाप की छाती पर। और बाप को देखो, एक नंबर का शैतानी दिमाग है, ज़रा जो कुछ भूल जाए। अरसलान गुस्सा होकर मोबाइल ऑफ कर चुका था और वो अब अपना गुस्सा इस छोटी सी मासूम बच्ची पर उतार रही थी, जिसे इसकी नफरत की वजह भी समझ में नहीं आ सकती थी। जवार कमाल ने जिस वक्त घर की चौखट पर कदम रखे अंधेरा फैल रहा था, वो तेज़ तेज़ कदम उठाता घर के अंदर दाखिल हुआ तो जयनमाज पर बैठी नुज़रत आरा बेगम ने सलाम फेरते ही इसकी तरफ निगाह की और फिर निगाहों में इसका चेहरा आते ही इसके चेहरे पर जैसे नूर सा बरस गया। वो जल्दी से उठी और लपक कर जवार को अपनी बाहों में भर लिया। जवार, मेरे बच्चे, कहाँ गए थे तुम? ना कोई फ़ोन, ना इतला। वो अभी भी रो रही थी। जवार ने इसके हाथ थाम कर चूमते हुए इनके आंसू भी साफ किए। सब बताता हूँ अम्मी, अबू कहाँ हैं? थाने गए हैं तेरा पता करने। कहाँ चला गया था तू? इसकी सेहत चूँकि अब अच्छी थी, फिर कोई ज़ख्म भी नज़र नहीं आ रहा था, लिहाजा फ़िक्रमंद होने के साथ साथ वो अब उलझ भी रही थी। तभी वो बोला, मेरे साथ हादसा हो गया था अम्मी। पाकिस्तान एयरपोर्ट से जब मैं घर आ रहा था तो रास्ते में टैक्सी ड्राइवर की बेईमानी की वजह से मैं डाकुओं के हत्थे चढ़ गया। पता नहीं कितनी देर में एक कच्ची सड़क पर पड़ा रहता, जब गांव के एक लड़के ने मेरी मदद की और मुझे उठाकर अपने घर ले आया। वहाँ 3-4 रोज़ के बाद मुझे होश आया। इसके बाद ज़ख्मों की तकलीफ़ ने इधर से उधर हिलने भी नहीं दिया। मेरा मोबाइल भी छीन लिया था, इसलिए फौरी आपको फ़ोन करके इतला नहीं देख सका, लेकिन मैं जानता था कि मेरी वजह से आप लोग परेशान होंगे, इसलिए मैंने इदरीस को कार्ड देकर वो घर का फ़ोन करके आपको इतला दे दें। इसकी बात हुई भी थी कि आपने फ़ोन अटेंड नहीं किया था। नहीं बेटे, अपना फ़ोन ठीक से काम नहीं कर रहा। अगर किसी का फ़ोन आया होता तो ये हाल ना होता हमारा। तुम्हें क्या पता मेरा और तुम्हारे अब्बू का क्या हाल हुआ है तुम्हारे पीछे। 100 तरह के वसवसे और वहम आ रहे थे दिल में, ऊपर से ऐसी ऐसी बातें। आगे वो कुछ बताने ही लगी थी एन इसी लम्हे जमाल साहब वहाँ आ गए जवार नुज़रत बेगम के पास। जवार को देखकर वो भी खुशी से लपके थे जब वो इन्हें आगे बढ़कर इनके गले लगा गया। कहाँ चला गया था तू? हम तो ढूंढ ढूंढ कर पागल हो गए। इनके लहजे में भी फिक्रमंदी थी। जवार इन दोनों को लेकर सोफे पर आ बैठा और फिर जमाल साहब को भी वही अलिफ से ये तक सारी कहानी सुना डाली जो थोड़ी देर पहले नुज़रत बेगम को सुनाई थी। अब्बू, अगर इदरीस और इसके घर वाले मेरा ख्याल ना करते तो आज मैं शायद आप लोगों के साथ ना होता। हाँ सब ठीक है, तुम लंबे सफ़र से आए हो, थोड़ा आराम कर लो, फिर बातें करेंगे। इससे पहले कि नुज़रत बेगम कुछ कहती, जमाल साहब ने आंखों में कुछ इशारा करके बात बदल दी। जी थकावट तो मुझे बहुत हो रही है। खैर, जब यहाँ से नॉर्वे जाने से कबल मैं यज़दानी पैलेस पापा से मिलने गया था तो इस रोज़ वहाँ वापसी पर मैं मामा को अनुषा के साथ बहुत नार्वा सलूक करते देखा। मैंने इनसे प्रॉमिस किया था कि अपने चंद ज़रूरी काम निपटाते ही मैं इसे अपने साथ इस घर में ले आऊँगा। पापा से इस सिलसिले में पहले ही बात कर चुका हूँ। वो बेचारी मेरा इंतज़ार कर रही होगी। देखा आपने, मेरा बच्चा वहाँ मुश्किल में था, इधर अनुषा को सूली पर लटका दिया है इस जलील औरत ने। इसकी बात मुकम्मल होने पर नुज़रत बेगम ने फ़ौरन जमाल साहब की तरफ देखते हुए दुआई दी तो वो चौंक गया। कौन औरत और इल्ज़ाम? कुछ नहीं बेटा, तुम्हारी माँ को तो यूं ही बोलने की आदत है। अभी तो तुम लोटे में पानी भी नहीं पिया। पानी को छोड़े पापा, प्लीज़ बताएं कि मेरे पीछे क्या हुआ है। ज़रूर मुझसे कुछ छुपा रहे हैं। जमाल साहब की बात दरमियान में ही काट दी। वो बेताबी से बोला था। जब जमाल साहब कोई चारा ना पाते बोल उठे, क्या बताएं बेटा, क्या क्या हुआ है तुम्हारे पीछे? बताएं प्लीज़, क्या हुआ है? वो मचल उठा था। कमाल भाई की वफ़ात हो गई है और जवार और पिछले 2 माह से अनुषा का कुछ पता नहीं कि कहाँ है। व्हाट? इसे बहुत बड़ा शौक लगा था। हाँ बेटे, साइला के बेटे की शादी के वक्त इसकी भांजी घर से भाग गई, जिसका इल्ज़ाम इसने तुझ पर लगाया। अब बेटा तू दूसरी जगह ब्याह दिया है। बेटा तो दूसरी जगह ब्याह दिया, मगर अनुषा का कुछ पता नहीं चल रहा। पता नहीं इस मनहूस औरत ने क्या किया होगा इसके साथ। नुज़रत बेगम रो भी रही थी और इसे बताती भी जा रही थी। जवार को लगा जैसे इसका दिमाग लम्हों में बर्फ़ हो गया हो। जवार को शहर जाने वाली सड़क पर बिठाकर तेज़ धूप में झुलसते हुए कंधों पर पड़े साफे से बार बार पसीना पूंछता वो अपने खेत के करीब घने दरख्त के नीचे आकर बैठ गया था। पूरी रात इसे नींद नहीं आई थी। इसे याद आ रहा था जब वो बहुत छोटा सा था तो इसके माँ बाप दोनों की वफ़ात हो गई थी। बेवा पुप्पो ने तब इसे और गोरी को, जिसने अभी पाँव चलना भी नहीं सीखा था, अपने सीने से लगाया था। वही थी जिसकी दम से इसके बचपन का ज़माना बहुत सुनहरा गुजरा। गांव के कुशादा गलियों में कभी गुल्ली डंडा, कभी वांजू तो कभी बर्फ़ पानी खेलते हुए इसे हमेशा बहुत मज़ा आता था। अक्सर शरारत का मूड होता तो वो और मेहरान
میران لوگوں کے گھر سے باہر بندی بھینسوں کی رسی کھول دیتے یا بھینسوں کے چارے سے بھری کھرلی الٹ کر بھاگ جاتے، کبھی کسی کے اپلے چڑا کر اپنے گھر لے آتے تو کبھی کماد کے کھیت میں گھس کر چوری کے گنے گھنٹوں چوستے رہتے۔ سارا گاؤں ان دونوں کی شرارتوں سے عاجز تھا۔ بچپن میں نمبردار کی بیٹی انزلہ شاہ بھی ان کے ہاتھ کبھی سکھی نہیں رہی تھی۔ وہ اکثر اس کے ہاتھ سے بھی اماں کی دی ہوئی چیز چھین کر کھا جاتا تھا۔ بچپن کے وہ دن بہت سہانے لگتے تھے۔ پھر انزلہ کو اس کی ماں شہر لے گئی۔ میران کو بھی اس کے گھر والوں نے تعلیم کے لیے شہر بھیج دیا۔ تاہم 10ویں جماعت تک وہ دونوں گاؤں میں رہے تھے۔ اسی دوران بھی اماں نے اس کی اور گوری کی شادی کر دی تو وہ نئی زندگی میں مصروفیت میں الجھتا چلا گیا۔ شادی کی ابتدائی چند ماہ تک تو اس کی بیوی نے کوئی پریشانی نہیں دی، لیکن پھر اچانک اس کے دماغ کو جانے کیا ہوا کہ دن میں 1-2 بار کسی سے جھگڑا کیے بغیر چین نہیں آتا۔ ادھر گوری کو اس کے بھائی نے گویا سولی پر ٹانگ دیا تھا۔ اس کی برداشت زیادہ دن تک اس کا ساتھ نہیں دے سکی، لہٰذا 5ویں بار جب شاہد حسین نے اسے بری طرح زد-و-کوب کیا تو وہ جا کر اسے اپنے ساتھ گھر لے آیا۔ اس کی بیوی نے اسی بات پر فساد کر کے خواہ مخواہ اپنا گھر خراب کیا اور بدلے میں روٹھ کر اپنے بھائی کے گھر جا بیٹھی۔ اس کا لحاظ تھا کہ ہمیشہ شرافت کا مظاہرہ کرنے والا نرم مزاج ادریس 2 روز کے بعد ہی اس کی جدائی میں بے حال بھاگا اس کے پیچھے آئے گا اور گوری کو چھوڑ کر اسے منت کر کے اپنے ساتھ لے جائے گا، جیسا کہ اب تک ہوتا آ رہا تھا۔ مگر ادریس شاہ نے اس بار جیسے اپنے دل پر پتھر رکھ لیا تھا، جس پر اس کی بیوی اور اس کے بھائی دونوں کے سینوں پر ہی آگ لگی ہوئی تھی۔ میران شہر سے کبھی کبھار چکر لگاتا تو پھر جتنے دن وہاں رہتا سارا وقت اسی کے ساتھ جڑا رہتا۔ اکثر وہ اسے اپنی اور انزلہ کی باتیں بھی بتاتا، جنہیں سن کر اسے بے حد خوشی ملتی، اور وہ شام میں سونے سے پہلے وہی باتیں بھی اماں کو بتا دیتا۔ تاہم میران شاہ کی ناگہانی موت کے بعد اس کے لیے جیسے سارا گاؤں ہی اجڑ گیا۔ اب نہ کھیتوں میں اس کا دل لگتا، نہ پنکھٹ پہ۔ گھر میں تو ویسے ہی ٹینشن چل رہی تھی۔ اللہ نے اسے کچھ ہی روز میں بیٹے جیسی انمول دولت سے نواز دیا تھا۔ بیٹی کی پیدائش کی اطلاع پر وہ دل کے سارے زخم بھلا کر اپنے سسرال چلا گیا تھا، مگر وہاں اس کی اچھی خاصی عزت افزائی ہوئی۔ وہ چونکہ غیور تھا، لہٰذا دوبارہ اس چوکھٹ کا رخ نہ کیا، اور اب یہی بات اس کے سسرال والوں سے برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ وہ اسے کمزور سمجھ کر پھر اپنے اور اپنی بہن کے سامنے جھکانا چاہتے تھے، مگر اس نے طے کر لیا تھا وہ اب اس مسئلے کا کوئی حل نکال کر ہی رہے گا، کیونکہ گوری اب کسی صورت اپنے گھر نہیں جانا چاہتی تھی۔ تیز دھوپ میں گھنے درخت کی چھاؤں تلے بیٹھا وہ جانے کب تک سوچ کے گرداب میں الجھتا رہتا کہ اچانک اس کی نگاہ دور ماجھے نائی کے گھر سے انزلہ شاہ پر پڑی۔ کتنے دن ہو گئے تھے اسے گاؤں میں آئے ہوئے، مگر اب تک اس سے یا بھی اماں سے ملنے اس کے گھر نہیں آئی تھی، اور اسی بات کا اسے گہرا ملال تھا، جس کے سبب وہ خود بھی اس سے ملنے نہیں گیا تھا اور اب نگاہوں سے اوجھل ہو رہا تھا۔ لہٰذا وہ ادریس عجیب کھوئے کھوئے انداز میں سر جھٹکا، پھر خود بھی اٹھ کر گھر کی طرف بڑھ گیا تھا۔ اب اسے بھوک ستانے لگی تھی۔ بہت بے چین رہتی ہے طبیعت ایک مدت سے، دل و جاں کو نہیں مل رہی راحت ایک مدت سے، بہت مجبور ہوں ورنہ بہت محسوس کرتا ہوں میری جان تم سے ملنے کی ضرورت ایک مدت سے۔ پچھلے 2 گھنٹے سے وہ اپنی نگاہیں انوشا رحمان کے خوبصورت چہرے پر ٹکائے بیٹھا جانے کیا کیا سوچ رہا تھا۔ یونیورسٹی میں کسی کو بھی نہیں پتا تھا کہ اس نے انوشا رحمان کے ساتھ کیا کیا، اس سادہ سی سہمی ہوئی ہرنی جیسی لڑکی کی زندگی کے ساتھ کیسا بھیانک کھیل کھیلا، سوائے بات کے جس سے چاہتے ہوئے بھی وہ کوئی بات چھپا نہیں سکا تھا۔ اور آباد نے اسے سہارا دینے کے لیے بریرہ کو سب کچھ بتا دیا تاکہ شاہ زر اس حادثے کی ٹینشن لے کر اپنے ساتھ کچھ الٹا سیدھا نہ کر بیٹھے۔ اس کی شادی بریرہ سے طے ہو چکی تھی، کل اس کی مایوں کی رسم ادا ہونی تھی اور آج مہندی تھی، مگر اس نے سختی سے منع کر دیا تھا کہ وہ سادگی سے صرف نکاح کر کے بریرہ کو اپنے گھر لے کر آئے گا۔ اس سلسلے میں اگر وہ شان و شوکت سے کام لیں گے تو وہ شادی نہیں کرے گا، لہٰذا اس کی منشا پر اب یہی ہو رہا تھا۔ کسی بھی رشتہ دار کو اس کی شادی کی تقریب کے لیے یزدانی پیلس سے انوائٹ نہیں کیا گیا تھا۔ آج اس کا نکاح تھا اور جانے کیوں اس کی آنکھیں بات بات پر بھرا رہی تھی۔ اس کی ماما کو اس کی شادی کا کتنا ارمان تھا۔ شافیہ اکثر ناشتے اور رات کے کھانے کے دوران اس کی شادی کا تذکرہ کر کے اسے خوب چھیڑا کرتی تھی، تب سب کچھ کتنا اچھا لگتا تھا، مگر اب وہی سب کچھ ہو رہا تھا جو پہلے سے طے تھا، مگر اب دل میں کوئی امنگ نہیں تھی۔
خوشی کی۔ اگر اپنی ماں کے آخری ارمان اور گھر کی تنہائیوں سے محسوس ہوتی وحشت کا خیال نہ ہوتا تو شاید وہ کبھی شادی کے لیے حامی نہ بھرتا۔ شام میں جب خوب سارے آنسو بہا کر وہ گھر واپس لوٹا تو عباد دیگر دوستوں کے ساتھ مل کر اس کی سیج سجا رہا تھا۔ اس نے اسے بھی منع کیا تھا مگر عباد نے اسے ڈپٹ کر رکھ دیا۔ چپ کر، تیرے اندر سب کچھ مر گیا ہے تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ تو اس معصوم لڑکی کے جذبات کی پرواہ بھی نہ کرے جو جانے کب سے تیری رفاقت کے خواب پلکوں میں سجا کر بیٹھی ہے۔ کچھ عقل کر اور جا کے شاور لے لے۔ ابھی تک موالیوں والے حلیے میں پھر رہا ہے۔ عباد کا ہاسا روب چلتا تھا شاہزر پہ۔ اس کام میں مصروف چھوڑ کر سست روی سے چلتا کمرے سے نکلا۔ رات کے 2:30 بج رہے تھے جب وہ بریرہ سے نکاح کر کے اسے یزدانی پیلس رخصت کروا کر گھر لے جانے کے بجائے اپنے ہی شہر کے خوبصورت ہوٹل سے رخصت کرا کر گھر لے آیا تھا۔ شافیہ پوری تقریب میں رو کر اس کے قریب ہونے کی بہانے تلاش کر رہی تھی مگر وہ پتھر بنا رہا۔ اس کی زندگی میں جو پونجال آیا تھا اس کی وجہ شافیہ خان تھی جسے معاف کر کے پہلے کی طرح گلے سے لگانے کی وہ ہمت نہیں کر پا رہا تھا۔ شادی بخیر و عافیت ہو گئی تھی۔ قریباً 3:15 بجے جس وقت وہ اپنے گھر میں داخل ہوا تو اس کا سارا جسم بری طرح دکھ رہا تھا۔ دروازے کے بالکل سامنے بیڈ پر بریرہ سمٹ کر بیٹھی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ ایک سرسری سی نگاہ اس پر ڈال کر عجیب سی کوفت کا شکار ہوتا بیڈ پر اس کے قریب بیٹھنے کے بجائے قدرے ریلیکس انداز میں بیڈ کے قریب ہی سیٹ کیے صوفے پر جا بیٹھا۔ دلہن بنی بریرہ کا سر ہنوز جھکا ہوا تھا۔ شاہزر کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ آج کی رات بریرہ سے کیا کہے مگر کچھ نہ کچھ تو کہنا ہی تھا۔ بریرہ، میں جانتا ہوں آج کی رات کے حوالے سے لڑکیوں کے بہت سے خواب وابستہ ہوتے ہیں۔ کچھ ماہ پہلے اس رات کے حوالے سے میں نے بھی بہت کچھ سوچ رکھا تھا مگر اب سب کچھ بدل گیا ہے۔ اب نہ وقت ہے نہ دل کی تمنائیں۔ میں جانتا ہوں کہ تم بہت اچھی لڑکی ہو، شاید اس لیے میں خود کو تمہارے قابل نہیں پا رہا۔ عجیب سی الجھن نے پاگل کر رکھا ہے مجھے۔ اس کا لہجہ اس کی الجھن کو ثابت کر رہا تھا۔ بریرہ سمجھ نہیں پائی تھی کہ وہ کیا کہنے کے لیے تمہید باندھ رہا ہے۔ تب ہی چپ بیٹھی رہی۔ بریرہ، میں یہ شادی نہیں کرنا چاہتا تھا تم سے، کیا کسی بھی لڑکی سے نہیں، کیونکہ میں اس قابل نہیں ہوں کہ مجھے کوئی اچھی شریف لڑکی ملے۔ میں آنٹی سے معذرت کرنا چاہتا تھا، انہیں سب کچھ سچ بتا دینا چاہتا تھا مگر جانے کیا بات تھی کہ میری زبان پر لگا قفل اس کے سامنے کھل ہی نہ سکا۔ اس بار بریرہ نے اس کے الفاظ پر چونک کر اسے سر اٹھاتے دیکھ کیسا سچ؟ شاہزر نے دیکھتے اس کی کاجل سی آنکھوں میں گہرا اضطراب تھا۔ تب ہی اس نے بتایا، آئی ایم سوری، میں تمہیں کوئی تکلیف نہیں دینا چاہتا لیکن جو بات میرے اندر پہنچال اٹھائے ہوئے ہے اگر وہ بات آج بھی میں نے تم سے شیئر نہ کر پایا تو پھر شاید ساری زندگی تم کبھی مجھے معاف نہ کر پاؤ۔ کتنی عجیب پہیلیاں بجھوا رہا تھا وہ۔ بریرہ کی پیشانی مزید بڑھ گئی۔ آپ کو جو کہنا ہے پلیز صاف صاف کہہ ڈالیں، مجھے پہیلیاں بوجھنے کی عادت نہیں ہے۔ شاہزر نے اس کے روحان سے لہجے پر سرسری سے انداز میں اس کی طرف دیکھا پھر آہستہ سے اس کی طرف سے رخ پھیرتے ہوئے کہا، پتہ نہیں تم یہ سچ جاننے کے بعد کیا کرو گی۔ بریرہ کو لگا جیسے اس کا وجود صرف ایک لمحے میں بلاسٹ ہو گیا۔ تب ہی وہ پھر سے بولا، یہ سچ ہے بریرہ۔ اپنے غصے اور انتقام کی آگ میں اس معصوم کی روح کو گھائل کر دیا۔ اب اس کا لہجہ روند رہا تھا تاہم اس سے پہلے کہ وہ بریرہ سے اسی ایشو پر مزید بات کرتا اس کے موبائل پر بجتی تیز بیپ نے اس کی توجہ اپنی جانب مبذول کرا لی اور وہ ساکت بیٹھی بریرہ سے ایکسکیوز کر کے اپنی سیل کی طرف متوجہ ہوا۔ کال ہاسپٹل سے آ رہی تھی لہذا اس نے فوراً دھڑکتے دل سے پک کر لی۔ دوسری جانب ڈاکٹر عاطف اس سے مخاطب تھے، مجھے اداس بھی کرنا تھا، خود بھی رونا تھا۔ یہ حادثہ بھی میری جان کا بھی تو ہونا تھا، وہ مجھ کو توڑ کے جو پھر جوڑتا رہا اکثر میں اس کے واسطے جیسے کوئی کھلونا تھا۔ بریرہ، تم کپڑے چینج کر کے سکون سے سو جاؤ، مجھے ایک ضروری کام سے کہیں جانا ہے۔ ڈاکٹر عاطف سے 2 منٹ کی مختصر بات کرنے کے بعد اس نے موبائل شرٹ کی جیب میں ڈالتے ہوئے ساکت بیٹھی بریرہ رحمان کی طرف توجہ کی تھی۔ جواب میں بریرہ کی آنکھوں سے آنسو ایک شفاف قطرہ ٹوٹ کر گرا تھا۔ آئی ایم سوری بریرہ، آئی ایم ریئلی ویری سوری۔ وہ کمرے سے نکل گیا تھا مگر بریرہ اس کے کمرے سے نکل جانے کے 1 گھنٹے بعد بھی یوں ہی ساکت بیٹھی بے آواز رو رہی تھی۔
पूरे 1 घंटे के बाद इसने बेड से उतरकर ड्रेसिंग टेबल के सामने अपना दुपट्टा नोच कर उतारा और दूर फेंक दिया। जेवर के साथ भी इसने यही सलूक किया था और चूड़ियों के साथ भी, जिसकी वजह से इसकी दोनों कलाइयाँ जख्मी हो गई थी। धोखा किया है तुमने मेरे साथ शाहज़र, बहुत बड़ा धोखा किया है तुमने मेरे साथ। कुर्ब अंगेज लहजे में बड़बड़ाते हुए इसने परफ्यूम की बोतल उठाई और खींच कर ड्रेसिंग टेबल के आईने पर दे मारी। छनाके की एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ इसका अक्स कई टुकड़ों में तकसीम हो गया था। तेरी इब्तदा कोई और है, तेरी इंतहा कोई और है। तेरी बात हमसे हुई तो क्या, तेरा मुद्दा कोई और है। हमें शौक था बड़ी देर से कि तेरे शरीक हम सफ़र बने, तेरे साथ चल के खबर हुई तेरा रास्ता कोई और था। तुझे फ़िक्र है कि बदल दिया मुझे गर्दिश शब रोज़ ने। कभी खुद से भी तो सवाल कर, तू वही है या कोई और है। कभी एक के बाद एक आंसू टूटकर पलकों से गिरता जा रहा था और वहीं अपने खाली सरापे के साथ बेड की पट्टी से टेक लगाकर नीचे ठंडे फर्श पर बैठ गई थी। शाहज़र ने तेज़ कदमों से चलते हुए जिस वक्त अनुषा के रूम में कदम रखा, इसकी पलकें धीरे धीरे लरज़ रही थी। इसे लगा कोई एक मुद्दत के बाद इस पत्थर के बेजान मुजस्मे में जान आई हो। मारे खुशी और तशक्कुर के वो फटोफट मस्जिद की तरफ भागा। डॉक्टर आतिफ कमरे में अनुषा के बिस्तर के पास ही खड़े इसकी हालत का जायज़ा ले रहे थे। जब वो आगे बढ़ा, आतिफ, इसकी पुकार पर तेज़ी से पलटते हुए डॉक्टर आतिफ ने इसकी जानिब निगाह की। शाह, मरीज़ा को होश आ गया, बहुत बहुत मुबारक हो। अभी ये आंखें खोलने में कुछ तकलीफ महसूस कर रही हैं। मैं देखता हूँ अभी तुम अचानक सामने मत आना। वो चूँकि इसकी कहानी से कुछ न कुछ वाकिफ़ थे, तभी मुलायमत से तंबीह करते हुए बोले तो शाहज़र धीरे से इस बात में सर हिलाकर साइड पर हो गया। अनुषा के चेहरे पर तकलीफ के आसार थे। यूँ लग रहा था जैसे इसे पलकें खोलने में शदीद दुश्वारी पेश आ रही हो। शाहज़र का दिल इस वक्त बहुत तेज़ी से धड़का था। इसे भूल गया था कि ये शब इसकी शब अरूसी है। वो पलटा था और तेज़ कदमों से चलता हुआ करीबी मस्जिद की तरफ बढ़ गया था कि इस वक्त खुदा का लाख लाख शुक्र अदा करते हुए अनुषा के लिए ढेर सारी दुआएं करना बहुत ज़रूरी हो गया था। मेरे बस में अगर होता, उड़ाकर चांद तारों को मैं नीले आसमां पर तेरी आंखें बना देती। शजर होता तो लिख कर तेरा नाम पत्तों पर तुम्हारे शहर की जानिब हवाओं में उड़ा देती। इसका दिल अरसलान हैदर से मिलने को मचल रहा था। ऊपर से अपने प्रोग्राम में नाकामी और इसकी नाराज़गी ने मज़ीद बेकरार कर दिया था। वो गुड़िया को साथ लेकर अभी घर से निकलने का इरादा रखती जब अचानक लाउंज में बड़ा फ़ोन बज उठा। शदीद कोफत का शिकार होते इसने रिसीवर उठाया तो दूसरी तरफ शुजा हसन को पाकर मुअद्दब हो गई। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। घर में सब ठीक है? वो शायद बहुत मसरूफ़ था जब वो बोली, जी अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक। अब्बू की तबीयत ठीक नहीं थी। अगर कमरे से बाहर ना निकले तो प्लीज़ हमारे फैमिली डॉक्टर आतिफ रज़ा साहब को कॉल करके बुलवा लीजिएगा, वो चेकअप कर लेंगे। वो जल्दी में हिदायत दे रहा था। इमामा ने जी सर कहकर इसको मज़ीद अहकामात सुनने से कबल ही रिसीवर क्रेडल पर पटक दिया। किस वक्त ताक कर कॉल की है पता नहीं। अरसलान ने मुझे इस जहन्नुम में धकेल दिया। इसे शदीद कोफत महसूस हो रही थी। गुड़िया को अपने कमरे में बेड पर गिराकर मुंह में बड़बड़ाते हुए इसने बड़े मियाँ के कमरे में झांका। वो बिल्कुल ठीक ठाक अपने कमरे में लॉन की तरफ खुलने वाली खिड़की में बैठे उदास निगाहों से अपने बगीचे का हाल देख रहे थे। कितने ही पौधे अदम तवज्जो के बाइस ख़त्म हो गए थे। इमामा ने देखा कुदरतुल्लाह साहब की आंखों के गोशों में नमी है। इसे कुदरतुल्लाह साहब का रोना अजीब लगा था। भला इन जैसे साहब हैसियत रोब व दबदबे वाली शख्सियत का कैसा मसला लाहक हो सकता है। 1-2 मिनट तक वो चुप कर इन्हें देखती रही, फिर अपने कमरे में आई तो गुड़िया को भी सोते हुए देखकर मुतमईन होगी। चलो शुक्र है ये बला भी सो गई, अब मैं इस अरसलान से सुकून से बात कर सकूंगी। अपने कमरे का दरवाज़ा आहिस्ता से बंद करके वो तेज़ कदमों से चलती हुई बाहर आई और अगले कुछ ही लम्हों में टैक्सी लेकर अरसलान के घर चली आई। इसका दिल इस लम्हे बहुत तेज़ धड़क रहा था। जाने अरसलान इसके साथ क्या सलूक करने वाला था। तेज़ कदमों से चलती वो हफ्सा बेगम के कमरे के अंदर दाखिल होना ही चाहती थी। मुतरन्नम नस्वानी हंसी की चंगाड़ ने इसे रोक दिया। वेरी फनी आंटी, सच्ची अरसलान, पहले जब आपके बारे में बताता था तो मुझे यकीन नहीं आता था, मगर आपसे मिलने के बाद पता चला वो सच ही कहता था। मुझे तो लगता ही नहीं कि आपने इसे अडॉप्ट किया है। हंसने के साथ साथ बोलने वाली की आवाज़ भी दिल फरेब थी। वो हैरान कमरे की दहलीज पर ही गोया
चिपक गई। अब हफ्सा बेगम कह रही थी, हाँ मैंने खुद कभी इसे एहसास नहीं होने दिया कि वो मेरा बेटा नहीं है, ना ही यहाँ कोई ये हकीकत जानता है। तुमसे भी दिल का रिश्ता जुड़ा है तो बता दिया, वरना शायद तुम भी ये राज कभी ना जान सकती। व्हाट, दिल का रिश्ता? तो फिर मेरे साथ कौन सा रिश्ता जुड़ा था? इसके हिसाब को हिफ्जा बेगम की बात सुनकर शदीद झटका लगा था। जाने अंदर बैठी वो लड़की कौन थी। अस्सलाम वालेकुम। मजीद कुछ भी सुनने का हौसला किए बगैर इसने कमरे में एंट्री दे दी, जिस पर सबसे पहले अरसलान चौंक कर सर उठाया था। जो हिफ्सा बेगम कुछ फासले पर दिल फरेब आवाज़ वाली लड़की के साथ चिपक कर बैठा हुआ था। इसका खून जैसे लम्हे में मनों के हिसाब से जला था। वालेकुम अस्सलाम, तुम यहाँ? इसे देखकर करंट खाते वो फ़ौरन उठ बैठा। जब वो तलखी से भरपूर लहजे में गोया, क्यों, मेरे यहाँ आने पर कोई पाबंदी है? अरे पाबंदी क्यों लगे, मैं तो पूछ पूछ कर थक गई हूँ। इसे आ इधर मेरे पास आ। हिफ्सा बेगम ने इतने दिनों के बाद इसे देखकर खुश हो गई थी। वो जलती भुनी इन्हीं के पहलू में जाकर बैठी। कैसी हो तुम? गाँव में सब खैरियत तो है ना? जी। निगाहें इसके अब भी इस लड़की पर जमी हुई थी जो अच्छी खासी मॉडल बनी इसके सामने बैठी थी। ये कौन है आंटी? इसे अपनी तरफ घूरते पाकर इस लड़की ने हफ्सा बेगम से पूछा। जब वो बोल उठी, बेटी हूँ इनकी, और अल्लाह ने चाहा तो बहुत जल्द चांद फतह कर लूँगी। लोगी, चलो रुबाब, तुम्हें देर हो रही है, फिर मुझे बासम की तरफ भी निकलना है। इसकी बात काट कर फौरन खड़े होते हुए इसने अजनबी लड़की का बाजू थाम लिया तो इमामा के अंदर तक जैसे सब कुछ जलकर भस्म हो गया था। फिर इससे पहले कि वो दिल की भड़ास निकालती, अरसलान इस लड़की के साथ तेज तेज कदम उठाता कमरे से निकल गया। इसके जाने के बाद हफ्सा बेगम से पूछ पाई, ये मॉडर्न बीबी कौन थी? पुप्पो, अरसलान की दोस्त है, यूनिवर्सिटी में साथ पढ़ती है, तुम्हारी गैर मौजूदगी में यही मेरी देखभाल करती है, बहुत अच्छी बच्ची है। धड़ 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 इमामा को लगा इसके सर पर एक एक करके गोया सातों आसमान गिर पड़े हैं। अभी तो इसने शिकस्त तस्लीम भी नहीं की थी और वो शख्स राह बदल गया था। इसका दिल चाहा वो फूट फूट कर रोई, मगर जाने क्या सोचकर चुप बैठी रही। तुम सुनाओ, और कब तक गांव में रहने का इरादा है तुम्हारा? इसकी दिली कैफियत से बेनियाज अब वो फिर इससे पूछ रही थी, मगर इसने कोई जवाब नहीं दिया। दिल शिद्दत से चाह रहा था कि इस पल इन्हें सारी हकीकत बता दी, मगर जाने वो कौन सा जज्बा, वो कौन सी सोच थी जिसने अब भी इसे अरसलान हैदर का भरम तोड़ने नहीं दिया था। कती गायब दिमागी के साथ 2-3 घंटे इससे इधर उधर की हल्की फुल्की बातें करके वो फिर अभी घर से निकली ही थी जब गेट से बाहर बाइक रोकते अरसलान हैदर ने इसे पुकार ली। मून, बात सुनो। नहीं, कोई बात नहीं सुननी मुझे तुम्हारी। एक नंबर के धोखेबाज आवारा शख्स हो तुम, मुझे वहाँ अजाब में फंसाकर खुद यहाँ ऐश कर रहे हो, शर्म आनी चाहिए। वो फट पड़ी थी जब वो डपट कर बोला, चुप हो जाओ, सिवाय फजूल बोलने के कुछ नहीं करती तुम। तुम्हें बहुत कुछ आता है ना, तो ठीक है करो, मुझे कुछ नहीं करना तुम्हारे लिए। इसके गुस्से का ग्राफ किसी तौर कम नीचे नहीं हो रहा था जब वो बरहमी से बोला, ये बात तो मैं पहले से जानता हूँ, इसीलिए रोहाब का सहारा लिया, और तुम देख लेना सिर्फ 1 हफ्ते के अंदर अंदर वो मेरा केस ख़त्म करवा देगी। कितना यकीन था इस शख्स के लहजे में। वो हक्का बक्का सी इसका मुंह देखती रह गई। व्हाट, अगर इसने तुम्हारा केस ख़त्म करवा दिया तो क्या तुम मुझसे शादी भी कर लोगे? ऑफ कोर्स, जो मुझे ज़िंदगी दिलाएगी मैं इसी के नाम अपनी ज़िंदगी का हर लम्हा वक्फ करूँगा ना। शाने उचकाते हुए इसकी शक्ल इतनी मकरू लग रही थी कि इमामा की कनपटियाँ गुस्से से सुलग उठे। कितना खुदगर्ज था वो शख्स मोहब्बत के मामले में, और कितनी पागल थी वो इसके लिए। इसे इस लम्हे फिर शिद्दत से रोना आया, मगर वो जब्त करके, ओके, अगर यही बात है तो फिर वो लड़की मुझसे जीत नहीं सकती। ठीक है, 1 हफ्ते के बाद वो फाइल मैं खुद अपने हाथों से तुम्हारे सपोर्ट करूँगी। हाँ, ये तो पहले भी तुम 20 बार कह चुकी हो। रोहाब के अब्बू मिनिस्टर बन गए हैं, वो कुछ भी कर सकती है, तुम्हारे पास क्या है? इसने फिर इमामा की मोहब्बत का मजाक उड़ाया था जब वो जब्त की आखिरी हद तक गुजरते हुए बोली, बहुत कुछ, फिक्र मत करो, बहुत जल्द तुम भी देख ही लोगे। इसकी आंखों से गोया आग निकल रही थी। अरसलान हैदर ने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए दोनों हाथ ट्राउज़र की पॉकेट्स में फंसाकर आहिस्ता से रुख फेर लिया। एक बात याद रखना अरसलान, मैं तुम्हारी खातिर अगर किसी की गुलामी कर सकती हूँ तो तुम्हें सिर्फ अपना बनाए रखने के लिए किसी की जान भी ले सकती हूँ। अभी मेरे प्यार की शिद्दत देखी नहीं है तुमने। शट अप, फजूल धमकियों से कहीं बेहतर होगा कि तुम कुछ अमली तौर पर करके दिखाओ। तुम्हारी जगह वहाँ रुआब को भेजा होता तो अब तक इस एसपी की ईंट से ईंट पे जाकर आ चुकी होती। इसकी कुशादा पेशानी पर सिलवटें पड़ गई। इमामा इस रोज़ की तरफ से ढेर सारा दुख और परेशानी लेकर वापस घर पलटी थी। ये तो जनाब ये थी हमारी आज की किस्त। उम्मीद करती हूँ पसंद आई होगी। ऐसी नई वीडियोस
دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں۔